बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की नज़्म है नफ़ीर अमल और इसके शायर हैं वजीद अमजद। नफ़ीर के मानी बांसुरी के हैं, लेकिन यहाँ इससे मुराद अमल की पुकार ली जाएगी। आओ कब तक गिला शौमिये तकदीर करें, कब तलक मातमे नाकामिये तदबीर करें, कब तलक शेवंजूरे फलक पीर करे, कब तलक शिकवा बेमहरिये अय्याम करे, नौजवानाने वतन आओ कोई काम करे। इन अशार में शायर मजीद अमजद उन रवैयों की तरफ इशारा कर रहे हैं जो नाकामी की वजह है। तकदीर का शिकवा करना, नाकामी का मातम करते रहना और फिर इन हालात को तकदीर का लिखा कहकर बेरहमी अय्याम का शिकवा करना। शायर का कहना है कि ये रवैये हमें मंजिल से दूर ले जाते हैं। यही बुनियादी नुक्ता है इन अशार में जो हमें देखने को मिलता है कि शिकवे महज वहम है और हम अपनी नाकामी का इल्जाम हालात पर नहीं डाल सकते। यही नहीं, आप हमें वो रास्ता भी दिखा रहे हैं कि कैसे हम अपने हालात को बेहतर कर सकते हैं। आप नौजवानों से मुखातिब होते हुए कहते हैं, ऐ नौजवानों आओ कोई काम करें और तकदीर के अंधेरों में अमल की शम्मा जलाएं। बकौल इकबाल, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। लेकिन इस मुकाम को पाने के लिए अमल की कुव्वत का होना जरूरी है, क्योंकि शिकवा और शिकायत वो रवैये हैं जो हमें अमल की राह से गुमराह कर देते हैं और अंधेरे हमारी जिंदगी का मुकद्दर बन जाते हैं। इसलिए शायर इन रवैयों की तरफ इशारा करते हुए मस्बत सोच की तरफ नौजवानों को ला रहे हैं, खुददारी और अज़्म का दर्स दे रहे हैं। यानी ये बात आप समझो कि वो हमें मनफी सोच से हटा रहे हैं कि हर वक्त शिकवा करते रहना और हालात का गिला करना, तकदीर का लिखा कहना, ये मनफी सोच है, मनफी अमल है जो हमें मंजिल से दूर ले जा रहा है और अंधेरे ही हमारा मुकद्दर बन रहे हैं। इसके बरक्स आप एक रोशन राह भी दिखा रहे हैं जिससे मंजिल हमारे करीब होगी, और वो है खुददारी और अज़्म की, ताकि आने वाला वक्त रोशन सुबह की नवीद लेकर आए। आप नौजवानों से कहते हैं कि आओ कोई काम करें और तकदीर के अंधेरों को रोशनी में बदल कर रख दें, कि यानी ये जो वक्त है, ये जो हालात है, ये जो अंधेरे हैं, इसको हम रोशनी में तब्दील कर कर रख दें। कैसे करके रख दें? ये काम से मुमकिन है, अमल से मुमकिन है। इसलिए आप दावत दे रहे हैं, बुला रहे हैं नौजवानों को काम की तरफ, आओ कोई काम करें। आप मुखातिब हैं नौजवानों से, क्योंकि ये किसी भी कौम का सरमाया होते हैं और कौम को नौजवानों से बहुत उम्मीदें वाबस्ता होती हैं। आप कह रहे हैं मुकद्दर का गिला करने की बजाय आओ कोई काम करें। मजीद अमजद यहाँ नाकामी और हालात को तकदीर का लिखा समझने की बजाय मुकाबले, हिम्मत और अमल की सोच को उजागर कर रहे हैं, ताकि मुल्क के हालात में बेहतरी लाना मुमकिन हो सके, जिंदगियों में बेहतरी लाना मुमकिन हो सके। ये एक मस्बत सोच है और किसी भी कौम की तरक्की की जामिन भी है, और यही ख्याल आप यहाँ पेश कर रहे हैं। आप यहाँ ये पैगाम दे रहे हैं कि अगर हमें अपने हालात बदलने हैं तो हमें अमल की जरूरत है। आज पर बात खिजा है चमनिस्तान वतन, आज महरूम तजल्ली है शबिस्तान वतन, मरकज़े नालाओ शेवन है दबिस्तान वतन, वक्त है चाराए दिले नाकाम करें, और नौजवानाने वतन आओ कोई काम करें। इन अशार में शायर का कहना है कि आज वतन के चमन में खिजा का राज है,
جس نے وطن کی رنگینی کو، بہار کو مٹا کر رکھ دیا ہے۔ جب خزاں آتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ رنگینی اور بہار ختم ہو جاتی ہے۔ ایسی ہی کچھ صورتحال وطن کے چمن میں بھی ہے، اور اس وطن کی روشنی کو بھی اس خزاں نے راتوں سے ختم کر کے رکھ دیا ہے۔ گویا ایسے لگتا ہے کہ ہمارا وطن ایسا دبستان بن کر رہ گیا ہے جہاں صرف رونا دھونا، ناکامی اور خزاں ہے۔ لیکن اس مقام پر ہمیں آگے بڑھ کر عمل کی راہ کو اپنانا ہوگا تاکہ آنے والے وقت کو بدلا جا سکے۔ آپ رہنمائی کر رہے ہیں۔ آہو فریاد ان اندھیروں کو ختم نہیں کر سکتی، اس خزاں کو بہار میں تبدیل نہیں کر سکتی۔ عمل ہی وہ قوت ہے جسے اپنا کر اس تاریکی کو، خزاں کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اے نوجوانوں، آؤ اور وقت کے اوراق پر اپنے عزم اور ہمت سے کامیابی کی تحریر رقم کر دو۔ یہ خیال پیش کر رہے ہیں یہاں پر مجید امجد کہ کس طرح سے ان حالات کا مقابلہ ممکن ہے اور کس طرح سے اس خزاں کو بہار میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ بقول اقبال، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ شاعر کا کہنا ہے کہ ناکامی کا ماتم کرنا اور زمانے حالات کا شکوہ کرنا بے فائدہ ہے۔ یہ منفی سوچ ہے اور بیکار بنا دیتی ہے یہ سوچ۔ شاعر نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ ہم بد قسمتی اور حالات کا رونا روتے رہیں، ہمیں اپنی توانائیاں مثبت کام میں لگانی چاہیے۔ اگر ہم واقعی قوم کی بھلائی چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی قوت کو کوشش کی طرف موڑنا ہوگا، یعنی کوشش اور عمل ہی وہ راہ ہے جس سے اس حالات کو تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ ناکامی کا شکوہ کرنا، ماتم کرنا، یہ تو ہمیں اپنی منزل سے مزید دور کر دے گا۔ اگر ہمیں اپنی حالت بدلنی ہے تو خودداری اور عزم کے ساتھ عمل کی راہ کو اختیار کرنا ہوگا۔ یعنی آپ ایک خوددار اور زندگی اور ایک باعزم زندگی کی طرف بڑھنے کو کہہ رہے ہیں۔ اس لیے آؤ آگے بڑھ کر اس خزاں کو بہار میں بدلنے کے لیے کام کریں۔ بقول اقبال، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے۔ یعنی یہ کہنا کہ یہ حالات جو ہے قسمت کا لکھا ہے اور اس کا شکوہ کرتے رہنا ایک منفی عمل ہے، جبکہ مثبت سوچ، کام کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے اور تاریکی کو، خزاں کو بہار میں بدل کر رکھ دینا ہے۔ اور یہ ممکن ہے لیکن اس وقت جب ہم عمل کی قوت کو اپنائیں۔ اور یہی خیال، یہی تصور یہاں پر شاعر نے پیش کیا ہے ان حالات کو بدلنے کے لیے۔ اگلے اشعار ہیں: آؤ اجڑی ہوئی بستی کو پھر آباد کریں، آؤ جکڑی ہوئی روحوں کو پھر آزاد کریں، آؤ کچھ پیروی مسلک فرہاد کریں، یہ نہیں شرط وفا بیٹھ کے آرام کریں، نوجوانان وطن آؤ کوئی کام کریں۔ شاعر مجید امجد نوجوانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ آؤ ہم اس برباد بستی کو دوبارہ آباد کریں۔ یہ بستی علامتی طور پر وہ ملک یا معاشرہ ہے جو ظلم، جبر اور مسائل کا شکار ہو چکا ہے۔ شاعر کہنا چاہتے ہیں کہ نوجوانوں مل کر اس بستی کو دوبارہ خوشحال بناتے ہیں۔ یہاں آپ احساس بیدار کر رہے ہیں تاکہ ملک میں نئی صبح کا آغاز ہو سکے، تاریکی کا یہ دور ختم ہو جائے۔ آپ نوجوانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ آؤ کوئی کام کریں۔ بقول شاعر، لطفی کیا اگر بولے نہ ہر رخ سے جنوں، ہوش سے بچتے چلو دیوانہ پن کرتے چلو۔ یہی دیوانہ پن، یہی جنون، یہی جوش، یہی ہمت، یہی جذبہ شاعر مجید امجد بھی نوجوانوں میں دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ آج وطن میں بہار نہیں خزاں ہے۔ آج
वतन नाकामी की तरफ रवा दवा है और जिंदगी बदहाली की तरफ जा रही है। ऐसे में अमल की कुव्वत की तरफ बढ़ना होगा। शायर ये तस्वुर पेश कर रहे हैं इस नज्म में। शायर का मजीद कहना है कि आओ इन जकड़ी हुई रूहों को आजाद करें। यहाँ एक हटकर हमें तस्वुर मिलता है। अब वो जकड़ी हुई रूहों का मकसद क्या है, कौन सा खौफ है, वो हम देखेंगे। जो खौफ और पाबंदियों की वजह से सच बोलने या अपने हकूक के लिए आवाज उठाने से महरूम है। शायर का कहना है कि आओ हम सब मिलकर इस फरियाद को आगे बढ़ाएं और इन लोगों की हिमायत करें जो जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। यानी हमें उन लोगों का साथ देना चाहिए जो इन जकड़ी हुई रूहों को आजाद करवाना चाहते हैं, जो जबर और पाबंदियों की वजह से सच बोलने से भी कासिर हैं और अपने हकूक के लिए आवाज नहीं उठा रही। ऐसे में वो लोग जो इनके इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं और हमें उनका साथ देना चाहिए। बकौल फैज अहमद फैज, बोल के लब आजाद हैं तेरे, बोल जुबान अब तक तेरी है। ये वतन से वफा का तकाजा है कि जुल्म और जबर के खिलाफ आवाज उठाई जाए ताकि तारीख दौर खत्म हो और नई सुबह का आगाज हो सके, जहां खुशहाली हो, खुशियां हो और हकूक का तहफ़्फ़ुज़ मैसर हो। और ऐसे लोग जो जुल्म जबर और पाबंदियों की वजह से अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा रहे, उनके लिए आवाज उठाई जाए और ऐसे लोग जो उनकी आवाज बनकर खड़े हैं उनका साथ दिया जाए। यही एक जिंदा कौम की निशानी है और यही ख्याल, यही तस्वुर हमें इन अशार में देखने को मिल रहा है। अगले अशार हैं, एक हंगामा सा है आज जहां में बरपा, आज भाई है सगे भाई के खून का प्यासा, आज ढूंढे से नहीं मिलती जमाने में वफा, आओ इस जिन से गिरा माया को फिर आम करें, नौजवानाने वतन आओ कोई काम करें। अभी तक जो हमने बंद पढ़े, जो अशार पढ़े, उसके अंदर हमें आगे बढ़ने और मुल्क में खुशहाली लाने की तरफ कदम बढ़ाने और पाबंद और जुल्म के शिकार लोगों के हक के लिए आवाज उठाने के लिए कहा गया। इस वक्त अब जो हमारे सामने अशार आएंगे उनके अंदर वो मुख्तलिफ रवैये हैं जो माशरे ने अपना रखे हैं और जिसकी वजह से जिंदगियों की तबाही लग रही है और मुल्क की भी, क्योंकि माशरे में बुराइयां इससे जन्म ले रही हैं। अब वो क्या रवैये हैं उन्हें हम समझेंगे। इन अशार में शायर माशरे के रवैयों की तरफ इशारा कर रहे हैं। अब वो क्या रवैये हैं, इस आज के दौर में ये अशार एक आईना है जो हमारे इर्द गिर्द की हकीकत का अक्स दिखाते हैं, जहां भाई भाई का दुश्मन बन गया है और खुदगर्जी ने इंसानी रिश्तों को जहर आलूदा कर दिया है। शायर की ये पुकार कि हम जिनसे गिरा माया यानी मोहब्बत और वफा को दोबारा आम करें, हमें याद दिलाती है कि अगर हम इन इक़दार को जिंदा रखें जो हमारे आबाओ अजदाद में मौजूद थी, वफा, मोहब्बत, सच्चाई, रिश्तों की मजबूती, तो एक खूबसूरत माशरा तश्कील पा सकता है और मजबूत भी। ये क्योंकि ये जो रवैये हैं कि सगे भाई का दुश्मन हो जाना किसी भी वजह से और रिश्तों से कता ताल्लुकी इख्तियार कर लेना या रिश्तों को खत्म करना जो है हमें कमजोर बनाता है। ये अशार माशरे के रवैयों की तस्वीर कशी कर रहे हैं। यानी हमें यहाँ पर शायद क्या तस्वुर दे रहे हैं कि हम माशरे के रवैयों को देख रहे हैं जो कि आज मौजूद हैं। हमें
یہ حقیقت کا عکس دکھاتے ہیں۔ یہ اشعار ہمیں ترغیب دیتے ہیں کہ نفرت کو محبت سے اور خود غرضی کو خلوص سے بدلنے کی کوشش کریں۔ منفی سوچ، مال، اسباب یا لڑائی کی وجہ سے سگے رشتوں کے خون کے پیاسے ہونے کی بجائے پیار، خلوص اور وفا کو عام کریں۔ یہ جو رویے ہماری اقدار بھی ہیں، یعنی یہ جو محبت ہے، خلوص ہے، وفا ہے، ہماری اقدار بھی ہیں، جنہیں آج ہم بھلا چکے ہیں اور گمراہی کی راہ پر چل رہے ہیں، جس کا انجام تباہی کے سوا کچھ نہیں، جن سے گرا مایا ہر طرف نفسی کا عالم ہے۔ رشتوں میں تقدس اور احترام باقی نہیں رہا۔ آج زمانے میں ڈھونڈنے سے بھی وفا اور سچائی نہیں ملتی۔ جیسے ہمارا دل خلوص اور اخلاص جیسے جذبات سے خالی ہو گیا ہو۔ بقول شاعر، وہ عالم ہے کہ ہر موج نفس ہے روح پر بھاری، خدا جانے یہ جینا ہے کہ جینے کی اداکاری۔ جام جم سے نہ ڈریں، شوکت کیسے نہ ڈریں، حشمت روم اور سولت رہ سے نہ ڈریں، ہم جواں ہیں تو یہاں کی کسی شے سے نہ ڈریں، ہم جواں ہیں تو نہ کچھ خدشہ آلام کرے، نوجوانان وطن آؤ کوئی کام کریں۔ جام جم، شوکت کے، حشمت روم، سولت رہ تلمیحات ہیں۔ جام جم کہا جاتا ہے کہ ایران کے بادشاہ جمشید کے پاس ایک پیالہ تھا جس میں وہ دنیا کے حالات دیکھا کرتا تھا۔ ایک دور تھا کہ ایران اور روم عظیم و شان سلطنتوں کے طور پر جانی جاتی تھیں۔ یہاں قدیم روم اور رے جیسی عظیم و شان سلطنت کی طرف اشارہ ہے کہ ہمیں کسی طاقت کا خوف نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں یہ اشعار ہمیں نوجوانوں کو جو ملک کا سرمایہ ہے ہر طرح کے خوف سے آزاد کر رہے ہیں اور طاقت اور قوت کا وہ مقام دکھا رہے ہیں جو زوال پذیر بھی ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں اپنی طاقت پر، اپنے عمل کی طاقت پر اور قوت پر، ہمت پر، عزم پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور کسی غیر سے متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ بنیادی طور پر یہ تصور ہمیں یہاں دیا جا رہا ہے تاریخ کے حوالے سے۔ بڑی سے بڑی سلطنت کا آج نام و نشان نہیں ملتا۔ شاعر کا کہنا ہے کہ اے نوجوانوں، ہمیں مصائب سے مقابلہ کرنا ہوگا بلا خوف و خطر۔ اگر منزل کو پانے کے لیے کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ عمل کی قوت ہے۔ بقول شاعر، راہ عمل میں جذبہ کامل ہو جس کے ساتھ خود اس کو ڈھونڈ لیتی ہے منزل کبھی کبھی۔ یہ اشعار نوجوانوں کے عزم اور حوصلے کو بیان کرتے ہیں۔ شاعر کا کہنا ہے کہ ہمیں جاہ و حشمت، طاقت و شوکت یا کسی عظیم و شان سلطنت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ ہمیں وہ لوگ متاثر نہیں کر سکتے جو عیش و عشرت میں ڈوبے ہوئے ہیں یا جن کی زندگیوں کا مقصد محض دولت اور طاقت کو پانا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ قدیم روم اور رے جیسی سلطنتوں کا نام و نشان بھی ختم ہو گیا۔ ہمیں کسی کی شان و شوکت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ اے نوجوانوں، ہمت، جوش اور جذبے سے مصائب کا مقابلہ کرتے ہوئے آگے بڑھتے جاؤ۔ جوانی کا مطلب ہی ہر خوف اور طاقت کو پسے پشت ڈال کر آگے بڑھنا ہے۔ اپنی راہ کی ہر رکاوٹ کا ڈٹ کر مقابلہ کرو تو تمہیں منزل کو پانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہی پیغام ہے ان اشعار میں شاعر مجید امجد کا نوجوانوں کو کہ کسی سے ڈرو نہیں، خوف زدہ نہیں ہو اور عمل اور قوت سے آگے بڑھتے جاؤ۔ تمہارا عزم تمہاری طاقت ہے، تمہارا جوش تمہاری طاقت ہے اور تمہارا عمل وہ راہ ہے جس سے منزل پائی جا سکتی ہے۔ جیسا کہ ہم نے بات کی کہ اب جو اشعار ہیں وہ ہمیں
माशरे के मनफी रवैयों की तरफ इशारा कर रहे हैं। इससे पहले जो था वो वजूहात थी जो नाकामी की वजह बनी और वो हालात थे जो वतन में इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन अब जो हम अशार देख रहे हैं वो रवैये हैं जो मुसलसल नजर आ रहे हैं। अब अगला जो शेर है वो है, रिश्ताए मकरो रया तोड़ भी दे, कासाए हिर्सो हवा फोड़ भी दे, अपनी ये तुरफा अदा छोड़ भी दें, आओ कुछ काम करें, नौजवान नाने वतन आओ कोई काम करें। इन अशार में शायर मजीद अमजद का कहना है कि मकरो रिया का दामन छोड़कर और हिस्सो हवस का कासा तोड़कर आओ कोई काम करें, यानी मिलकर मेहनत से काम करें। मैंने जैसा कि आपको बताया कि अब हम माशरे के गलत रवैयों की बात कर रहे हैं। शायर भी हमें यही आईना दिखा रहे हैं कि कौन से रवैये हैं जो तबाही की वजह बन रहे हैं। इन अशार में शायर मजीद अमजद का कहना है कि मकरो रया का दामन छोड़कर हिर्सो हवस का कासा तोड़कर आओ कोई काम करें, यानी मिलकर मेहनत से काम करके अपना मुकाम हासिल करें और एक ऐसा माशरा तश्कील दें जहां वफा हो, मोहब्बत हो, खुशहाली हो। और ये तभी मुमकिन है जब हिर्स, मकर, फरेब की तमाम रस्में दम तोड़ दें और मेहनत से आगे बढ़ा जाए, यानी गलत रास्ते इख्तियार करके अपना मुकाम हासिल करने की कोशिश ना की जाए। लालच, मकर, फरेब इस तभी होता है जब हम आगे बढ़ने के लिए किसी नाजायज रास्ते को इख्तियार करते हैं, उसी में कामयाबी पाने के लिए ये रवैये भी सामने आते हैं। शायर ने मनफी रुझानात की नफी की है। आप इन रुझानात की नफी कर रहे हैं। इसके बरक्स आप क्या चाहते हैं? वफा, मोहब्बत। और आप कामयाबी के लिए हमें रास्ता क्या दिखा रहे हैं? मेहनत का, अज़्म का, हिम्मत का, काम का। ये अशार अगर देखा जाए तो जिंदगी के हवाले से भी बहुत अहम है, क्योंकि ये जो सोच है जिसका जिक्र हमें इन अशार में मिल रहा है, बहुत सी खराबियों को जन्म देती है। इन अशार में सनदे तकरार का इस्तेमाल हुआ है। मकरो रिया, हिर्सो हवस जैसे मनफी रवैयों की तरफ इशारा किया गया है कि पहले हमें क्या देखने को मिला? हिर्सो हवस जैसे मनफी रवैये, और इसकी नफी भी साथ ही आपने की। शायर का कहना है कि हमें अपने अंदर खुदगर्जी और फरेब को तर्क करके अमली जिंदगी में अच्छे और मस्बत काम की तरफ बढ़ना होगा, मेहनत से आगे बढ़ना होगा, ताकि इज्तिमाई तौर पर काम करके खुशहाल और बामकसद जिंदगी को जिया जा सके। और ये जो मनफी रवैये हैं, मकर, फरेब, हिर्स और ऐसे रुझानात, इनको छोड़ दिया जाए, ताकि क्योंकि ये माशरे का एक वो चेहरा है जिसे माशरे का भयानक चेहरा कहा जा सकता है। और एक खुशहाल और बामकसद जिंदगी को जीने के लिए हमें कोई काम करना होगा, आगे बढ़ना होगा, ना कि हम गलत राह को इख्तियार करें और लालच में किसी को नुकसान दें और हिर्स करें, लालच करें और मकरो फरेब करें, धोखा दें। ये तमाम रवैये गलत हैं, मनफी हैं और किसी भी माशरे की तबाही का सबब है। इसीलिए शायर इनकी तरफ इशारा कर रहे हैं और इनकी नफी भी कर रहे हैं। और इसके बरक्स वो क्या चाहते हैं कि मोहब्बत हो, वफा हो, और ये तभी मुमकिन है कि कोई काम किया जाए। आप बार बार सनते तकरार का इस्तेमाल करते हुए कहते हैं, आओ कुछ काम करें, काम करें, काम करें, अपनी ये तुरफा अदा छोड़ भी दे, यानी ये अजीब रवैया, ये अजीब अदा। कौन सा अजीब रवैया? मकरो रिया का और हिर्सो हवस का कासा तोड़ दे
اور ایک بامقصد زندگی جیے جو کام کے حوالے سے آگے بڑھتی ہو اور معاشرے میں تاکہ وفا ہو، محبت ہو، رشتے قائم رہیں اور ایک خوبصورت اور خوشحال معاشرہ تشکیل پائے، کیونکہ جہاں پر مکر اور فریب، حرص اور لالچ ہوتا ہے وہاں پر معاشرہ بدحالی کی طرف جاتا ہے۔ جو اس سوچ کے مالک لوگ ہوتے ہیں وہ تو کامیاب ہوتے ہیں بظاہر، صرف بظاہر، لیکن جو کمزور ہوتا ہے، مظلوم ہوتا ہے، وہ تباہی کی طرف جاتا ہے، اور اس طرح دل میں سے محبتیں ختم ہوتی ہیں اور نفرتیں جنم لیتی ہیں اور معاشرے میں بدحالی بھی قائم ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ ان رویوں کی نفی کر رہے ہیں اور مثبت راہ دکھا رہے ہیں اور اس پر چلانا چاہ رہے ہیں نوجوانوں کو، قوم کو۔ آپ ایک بہت بڑا پیغام دے رہے ہیں کہ منزل کو حاصل کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ محنت اور کام کو اپنایا جائے، اور یہی وہ عمل ہے جو ہمیں ہماری منزل کی طرف لے کر جاتا ہے۔ بچوں، اس سے پہلے علامہ اقبال کا جواب شکوہ اور بڑھے چلو احمد شیرانی کی نظم بھی اپلوڈ ہو چکی ہے، اور آپ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ کوشش مزید آگے بچوں تک جائے، اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ یہ کوشش مزید آگے بڑھے۔ اللہ حافظ۔